लाहौर में बसंत की धूम, छतों पर शहरियों का हजूम। जिंदा दिलाने लाहौर ने बसंत के दूसरे रोज को भी यादगार बना दिया। मन चले पेश लड़ाने में मसरूफ, फजाओं में आइबो के नारों की गूंज। रंग बिरंगी पतंगों ने आसमान पर जादुई समा बांध दिया। शहर की शायद ही कोई छत ऐसी हो जहां लाहौरी मौजूद ना हो। हर तरफ मौसीकी, ढोल की थाप और दोस्तों के कहकहे सुनाई दे रहे हैं। लाहौरियों की रवायती मेहमान नवाजी भी अरूज पर है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की पानी वाला तालाब आमद। 4 घंटे तक ओवरसीज पाकिस्तानी और दोस्तों के साथ बसंत मनाई। मेहमानों के लिए हरीसा, मटन चने और मटन पुलाव और दीगर खानों का एहतमाम किया गया। पहले डोर मोटी होती थी, इस बार डोर बहुत शानदार है। नवाज शरीफ का इजहार ख्याल। डेयरी गेट की छत पर बसंत फेस्टिवल का दूसरा रोज। मुल्की और गैर मुल्की मेहमानों की बड़ी तादाद शिरकत कर रही है। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। 20 बैन अवी मीडिया हाउस के नुमाइंदे लाहौर में बसंत की कवरेज के लिए पहुंचे। वज़ीर आला मरियम नवाज ने लाहौर में बसंत मनाने का ख्वाब हकीकत बना दिया। बसंत फेस्टिवल की बहाली ने लाहौर की सकाफत को आलमी सतह पर उजागर कर दिया। गैर मुल्की मेहमानों की गुफ्तगू। शहर में 3 रोज़ा बसंत मेला जोबन पर महकमा सयाहत के ज़ेर एहतमाम बसंत की मुनासबत से पूंछ हाउस में पुरवकार तकरीब। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब अहमद रजा सरवर, वफाकी वजीर अली ताहिर और दीगर की शिरकत। सेक्रेटरी सयाहत सुकरात अमान, DIG हशमत कमाल समेत गैर मुल्की शख्सियात की शिरकत। पतंगबाजी, कल्चरल परफॉर्मेंसेज और म्यूजिक से शुरका लुत्फानंदोज। फैमिलीज, खातीन और बच्चों की बड़ी तादाद बसंत फेस्टिवल से महजूज। पंजाब और लाहौर के रवायती रक्स ने तकरीब को 4 चांद लगा दिए। मारूफ गुलकार तारिक ताफो की शानदार परफॉर्मेंस पर शायकीन झूम उठे। बसंत फेस्टिवल हर जानिब रंग बखेरने लगा। पूंछ हाउस चुबुर्जी की छत पर भी तकरीब। मर्द, बच्चे और खातीन भी पेचे लड़ाने में मसरूफ। लाहौरी कुड़ियां भी बसंत के रंगों में रंग गईं। रंग बिरंगी चूड़ियां, खूबसूरत झुमके और रिवायती कुर्ते पहनकर छतों का रुख कर दिया। जश्न बसंत पूरे जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। बसंत फेस्टिवल मनाने में वकला भी पेश। फवाद चौधरी और फैसल चौधरी भी बसंत मनाने में मसरूफ। सेफ सेंटर की छत पर वकला फैमिलीज के हमरा बसंत मना रहे हैं। D8 रुकन मुबारक के आला सतह वफ्द का पूंछ हाउस का दौरा। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगजेब ने गैर मुल्की वफ्द का इस्तकबाल किया। वफ्द की बसंत के रंगारंग सकाफती तकरीब में शिरकत। तकरीब में पंजाब की सदियों पुरानी मुहित, सकाफती रिवायात, रिवायती पतंगबाजी और मकामी खाने पेश। वफ्द का वाहगा बॉर्डर, शालीमार बाग, मज़ार इकबाल, बादशाही मस्जिद और शाही किले का भी दौरा। पुलिस की काइट फ्लाइंग एक्ट की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां जारी। 24 घंटों में रूल्स की खिलाफ वर्जी पर 27 मुकदमा दर्ज, 31 मुलजिमान गिरफ्तार। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से 980 गैर मंजूर शुदा पतंगे, 146 चरखियां बरामद। हवाई फायरिंग और असलहे की नुमाइश पर 9 अफराद गिरफ्तार। CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक का बयाना, रियासत की रिट हर सूरत कायम रखी जाएगी। गैर कानूनी पतंगबाजी में मुलव्वस अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज सख्त कार्रवाई होगी। 8 से 10 फरवरी तक लाहौर समेत दीगर शहरों में बारिश की पेशगोई। PDM ने अलर्ट जारी कर दिया। 9 से 10 फरवरी के दौरान लाहौर में बारिश का इम्कान। रावलपिंडी, अटक, जेहलम, सरगोधा, मियांवाली, भक्कर में भी बादल बरस सकते हैं। लिया, डेरा गाजी खान, हाफिजाबाद, सियालकोट में भी अब्र रहमत की उम्मीद। मरी, गलियात और गेदोनवा में बर्फबारी और बारिश का इम्कान। दहशतगर्द चाहते हैं खेलों के मैदान वीरान रहें। लोग हर वक्त परेशान और इन जैसी जहनी मरीज बन जाएं। हम फितना ख्वारिज और उनके पैरोकारों से डट कर लड़ेंगे। ये एक जंग है जिसे पहले भी इस कौम ने जीता था। वज़ीर इत्तलात और सकाफत पंजाब अज़मा बुखारी का एक्स पर रद्द अमल। बोली, लानत उन लोगों पर है जो एक दहशतगर्दी के वाक़े पर सियासत कर रहे हैं।
ملک میں فرقہ واریت اور نفرت کی کوئی گنجائش نہیں، دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ کریں گے، حملہ آور کے سہولت کاروں تک پہنچ چکے ہیں، افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی پریس کانفرنس بولے، دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں، دہشت گردوں کا مقصد صرف انتشار پھیلانا ہے، دہشت گردوں کو نکیل ڈالیں گے۔ اختلاف کا مطلب لڑائی نہیں بلکہ مہذب معاشرے کا حسن ہے۔ آئینی ترمیم پر مجھ پر بہت زیادہ تنقید ہوئی، ماضی میں ایسے واقعات ہوئے، سپریم کورٹ نے کریز سے باہر نکل کر کھیلا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا آسما جہانگیر کانفرنس کے شرکاء سے خطاب، بولے لاپتہ افراد کے حوالے سے بہت کام کیا، کمیشن بھی بنایا گیا، حکومتی اقدامات کی بدولت توہین مذہب کے واقعات میں بڑی کمی ہوئی ہے۔ آسمان جمہوریت اور عدلیہ کی آزادی کے لیے جدوجہد کی، جسٹس شہرام سرور کا آسما جہانگیر کانفرنس میں خطاب، بولے آسما جہانگیر نے خواتین اور مظلوم طبقات کی وکالت کی۔ عدلیہ آئین کے تحت اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کرتی ہے، ہمیں عوام کا اعتماد بحال رکھنا ہوگا۔ آئین برابری کی سطح پر چلنے کا حکم دیتا ہے، عدلیہ اقلیتوں کے حقوق پامال ہونے پر انصاف فراہم کرتی ہے، ہمارا آئین اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ آئین اور قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، طالبان رجیم میں افغانستان کی صورتحال سب کے سامنے ہے، افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، آئین پاکستان جبر اور زبردستی کی اجازت نہیں دیتا۔ وزیر مملکت برائے لا اینڈ جسٹس بیرسٹر عقیل ملک کا آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب۔ برالر کے نرخ پر قابو نہ پایا جا سکا، قیمت میں 22 روپے فی کلو کا بڑا اضافہ، مرغی کی گوشت کی فی کلو قیمت 548 روپے ہو گئی، مارکیٹ میں صافی گوشت 620 روپے فی کلو تک بکنے لگا، زندہ برالر کی قیمت 15 روپے فی کلو بڑھ گئی، زندہ برالر ہول سیل 364 پر چون ریٹ 378 روپے فی کلو مقرر، فارمی انڈوں کی کھپت کے مقابلے میں سپلائی متاثر، انڈے 2 روپے مہنگے، فی درجن قیمت 298 روپے ہو گئی، مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 8820 روپے میں دستیاب۔ مہنگائی نے عوام کا پیچھا نہ چھوڑا، مارکیٹ میں پھل اور سبزیاں سرکاری نرخوں کے برعکس مہنگے داموں فروخت، پیاز 90، ٹماٹر 120، لہسن 650، ادرک 420 روپے کلو فروخت، ٹینڈے 100، پالک 60، بینگن 160، بھنڈی 380 روپے کلو بیچی جا رہی ہے، شملہ مرچ 200، مٹر 70، مونگرے 170، گیا کدو 180، میتھی 80 روپے کلو بک رہی۔ پھلوں میں انار قندھاری 800، پپیتا اور سیب 550، بیر 200 اور امرود 180 روپے میں دستیاب۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے زیرو پولیو ویژن کی تکمیل کے لیے انتظامیہ متحرک، ڈپٹی کمشنر لاہور محمد علی اعجاز کی زیر صدارت اجلاس، 5 روزہ پولیو مہم کی مجموعی کارکردگی کا جائزہ، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر آصف ارباب خان نیازی نے انسداد پولیو مہم کی پیش رفت پر بریفنگ دی، تمام ڈی ڈی ایچ اوز فیلڈ میں اپنی موجودگی اور سخت مانیٹرنگ کو یقینی بنائیں، ہدایات۔ ڈی سی محمد علی اعجاز کا کہنا تھا انسداد پولیو مہم ایک قومی فریضہ ہے۔